बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, माय नेम इज़ हदीक़ा सलीम एंड वेलकम बैक टू माय चैनल। इंशाअल्लाह आज हम सद्दे ज़राए पढ़ेंगे और सद्दे ज़राए जो है मुख्तलफ़ुन फ़ी अदल्ला शरिया में से है। मुख्तलफ़ुन फ़ी अदल्ला शरिया उन अदल्ला शरिया को कहते हैं जिनके बारे में जिनके हुज्जत होने या ना होने में मुज्तहिदीन का इख्तिलाफ़ है। कुछ उलमाए कराम कहते हैं कि इनके ज़रिए से शरई अहकाम का इस्तिंबात किया जा सकता है और कुछ कहते हैं कि इनके ज़रिए से शरई अहकाम का इस्तिंबात नहीं किया जा सकता। ठीक है, तो सद्दे ज़राए को पढ़ेंगे कि सद्दे ज़राए किसे कहते हैं। तो सद्दे ज़राए उन जायज़ अफ़ाल को मना कर देना है जो शरीयत की मना की हुई बातों का ज़रिया बन सकते हैं। ठीक है, वो अफ़आल ख़ुद तो जायज़ है लेकिन उनके करने की वजह से हो सकता है कि कोई ऐसी बात हम कर लें जिससे बचने का हुक्म दिया है। ठीक है, ख़ुद तो जायज़ है लेकिन वो किसी ऐसे अमल का ज़रिया बन सकते हैं जिसका शरीयत ने मना किया है। जैसे कि देखिए, सद्दे ज़राए के 4 दरजात हैं। नंबर 1 अव्वल ये कि वो काम यकीनी तौर पर किसी मुफसिदा का ज़रिया बनेगा, जैसे किसी के दरवाज़े के सामने कुआं खोद दिया जाए। ठीक है, तो अव्वल क्या है कि वो यकीनी तौर पर किसी मुफसिदे का किसी फसाद का ज़रिया बनेगा। जैसे किसी के घर के सामने आपने कुआं खुदवा दिया, जाहिर है कि वो उसमें गिरेगा और ये गिरेगा तो ये चीज़ जो है बिल्कुल हराम है। ठीक है, किसी के घर के सामने कुआं खुलवा देना तो इसमें क्या है, फसाद का पूरा यकीन है कि इसमें ज़रूर ब फसाद होगा। उसके बाद दोम है कि इस काम के मुफसिदे का ज़रिया बनने का ज़न्ने गालिब हो, बिल्कुल यकीन तो नहीं हो लेकिन बहुत ज़्यादा खदशा हो कि ये ज़रूर ब ज़रूर जो है मुफसिदे का ज़रिया बनेगा। जैसे शराब साज से अंगूर का रस या अहले हरब से हथियार फ़रोख्त करना। ठीक है, ये दोनों ज़राए बिल्कुल नाजायज़ हैं। ठीक है, ऊपर वाला भी और ये भी। देखें कि एक शख्स है जो शराब पीने वाला है, शराब साज़े या शराब बनाने वाला है, तो अगर उसको अंगूर का रस बेचा जाएगा, उसको दिया जाएगा, तो वो क्या करेगा, जाहिर है कि उसको पता है कि मुझे इससे क्या काम करना है, वो अंगूरी शराब बनाएगा उससे। ठीक है, तो इसमें गालिब गुमान है कि वो यही करेगा। और अहले हरब से हथियार फ़रोख्त करना, यानी अहले हरब को, लड़ने वाले को अगर हथियार दिए जाएँ तो जाहिर है कि वो लड़ेगा। अगर कोई शख्स कहे कि अंगूर, जैसे शराब साज को अंगूर दे रहा है तो वो कहे नहीं हो सकता है वो रख ले अपने घर में या अंगूरों को ही खा ले, शराब ना बनाए, तो ये बहुत कमज़ोर दर्जा है, यानी यकीन का बहुत कमज़ोर दर्जा है। लेकिन ज़न्ने गालिब यही है क्योंकि वो शराब बनाने वाला है, तो उसमें ज़न्ने गालिब ये है कि भाई उसके पास उसको अंगूर दिए हैं तो वो शराब ही बनाएगा, इससे उसे खाएगा नहीं या किसी जायज़ काम में नहीं लगाएगा उसे। उसी तरह अहले हर्ब जो लड़ने वाला है, उसको अगर हथियार दे दिया जाए तो जाहिर है कि उसकी खसलत है लड़ना, तो इसमें बहुत कम एहतिमाल है कि वो उन हथियारों का अच्छा जो है कोई ठिकाना लगाएगा, ये अच्छे काम में इस्तेमाल करेगा। ऐसा नहीं हो सकता। ज़न्ने गालिब इसमें यही है कि वो क्या करेगा, इन हथियार से कोई लड़ाई करेगा, कोई झगड़ा करेगा। ठीक है, सोम क्या है कि ये उस काम से मुफसिदा का पैदा होना मौहूम हो और कभी कभी इत्तेफाकन इससे मुफसिदा पैदा हो जाता हो। ठीक है, इसके ज़रिए से ये तीसरा काम ऐसा काम है जिसके ज़रिए से मुफसिदा पैदा होना मौहूम हो, यानी वहम हो कि शायद इससे मुफसिदा पैदा हो सकता है, और कभी कभी इत्तेफाकन इससे मुफसिदा पैदा भी हो जाता है। जैसे किसी शख्स के मुनासिब जगह पर कुआं खोदना कि इसमें किसी का गिर कर डूब जाना मौहूम बात है, ये ज़राए जायज़ है। ठीक है, अगर किसी शख्स ने मुनासिब जगह पर जहाँ उसके लिए खुदवाना सही था उसने वहाँ पर कुआं खुदवा दिया, अब अगर कोई शख्स उसमें गिरकर डूब गया तो इसमें जो है उसका अमल दखल नहीं है क्योंकि उसने सही जगह पर कुआं खुदवाया था। ठीक है, लेकिन वो शख्स उसमें इत्तफाकी तौर पर गिर गया, तो ये ज़रिया क्या है, जायज़ है, यानी एक ऐसा ज़रिया जिसमें क्या हो, मुफसिदा पैदा होना मौहूम हो। ठीक है, कभी कभी इत्तफाकन उसमें मुफसिदा पैदा हो भी सकता हो, क्योंकि इत्तेफाक है ना, कुछ भी हो सकता है इत्तेफाकन तो, लेकिन उसने जानबूझकर ऐसा काम नहीं किया था जो मुफसिदे का ज़रिया बनता हो। हाँ, उसमें मुफसिदा मौहूम था लेकिन सराहतन वो मुफसिदा नहीं था। उसके बाद चहारों में कि ये कि इससे बकसरत मुफसिदा पैदा होता हो, हालांकि असल में वो जायज़ व मशरू हो, जैसे निकाह, हलाला, मर्ज़ मौत में तलाक़ वग़ैरह। हनफिया के नज़दीक ये सूरत क़सद व इरादे पर मौक़ूफ़ है। अगर फ़ेल हराम के लिए हीला इख्तियार करना मकसूद हो तो नाजायज़ होगा, वरना नहीं।
مالکیہ کے نزدیک اس درجے کا ذریعہ بھی مطلقاً ناجائز ہے، ٹھیک ہے۔ چہارم صورت کیا ہے کہ بکثرت اس سے مفسدہ پیدا ہوتا ہو، بکثرت، ٹھیک ہے، حالانکہ اصل میں وہ جائز و مشروع کام ہو، اصل میں وہ جائز اور مشروع شریعت سے منسلک کام ہے، لیکن اس میں کثرت سے کیا ہو سکتا ہے، مفسدہ پیدا ہو سکتا ہے، مثلاً جو ہے حلالہ وغیرہ، تو اس میں مفسدہ پیدا ہونے کا کیا ہے، اندیشہ ہے، ٹھیک ہے۔ مرض موت میں طلاق وغیرہ، کسی نے مرض موت میں جو ہے طلاق دے دی کسی کو، حنفیہ کے نزدیک یہ صورت قصد و ارادے پر موقوف ہے، قصد اور ارادے سے جانچا جائے گا کہ اس کی کیا نیت تھی، کیا نیت نہیں تھی، ٹھیک ہے۔ اگر فعل حرام کے لیے حیلہ اختیار کرنا مقصود ہے تو ناجائز ہے، ورنہ نہیں، یعنی اس نے حرام کام کرنے کے لیے یہ جو ہے یہ کام کیا ہے تاکہ میں ایسا کر لوں، تو یہ میں جو ہے نا اسلام کی روشنی میں یعنی شریعت کی حدود میں آ جاؤں گا، اور میرا مقصد جو ہے اس سے اپنے نفس کو پورا کرنا ہے، اپنے آپ کی خواہشات کو پورا کرنا ہے، تو یہ اس کے لیے جائز نہیں ہوگا، ٹھیک ہے۔ اسی طرح مالکیہ کے نزدیک اس درجے کا ذریعہ بھی مطلقاً ناجائز ہے، ٹھیک ہے۔ امام مالک کے نزدیک جو ہے اس درجے کا ذریعہ جو ہے نا، ذریعہ جو چیز بن رہی ہے وہ بھی کیا ہے، ناجائز ہے، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد ہے سد ذرائع ہی کی قبیل سے یہ ہے کہ بالغ اور قریب البلوغ لڑکیوں اور لڑکوں کا مخلوط تعلیمی نظام ناجائز ہے، کیونکہ اس سے بے حیائی پیدا ہوتی ہے، یا جیسے صاحبین کے اصول کے مطابق سودی کاروبار کرنے والے بینکوں کا مکان کرائے پر دینا جائز نہیں، کہ یہ سودی کاروبار کے مطابق سودی کاروبار کرنے والے بینکوں کا مکان کرائے پر دینا جائز نہیں، کہ یہ سودی کاروبار میں تعاون کا ذریعہ بنتا ہے، ٹھیک ہے۔ کہہ رہے ہیں کہ سد ذرائع ہی کی قبیل سے، یعنی سد ذرائع کی روشنی سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ بالغ اور قریب البلوغ، بالغ لڑکے لڑکیوں اور قریب البلوغ لڑکے لڑکیوں کا ایک ساتھ پڑھنا یہ درست نہیں ہے، کیونکہ انہیں گناہ کا اندیشہ ہے، ٹھیک ہے۔ اس وجہ سے کہا جا رہا ہے یہ، کیونکہ اس سے بے حیائی پیدا ہوگی، ٹھیک ہے، مخلوط ماحول کی وجہ سے، اور قرآن مجید اور احادیث سے ہمیں پردے کا حکم معلوم ہوتا ہے کہ پردہ کیا جائے، ٹھیک ہے۔ تو اسی طرح صاحبین کے اصول کے مطابق سودی کاروبار والے بینک میں کام کرنے والے کا اگر گھر کرائے پر لیں گے تو ظاہر ہے کہ وہ کرایہ اس کی جیب میں جائے گا جو بینک میں کام کرتا ہے اور سودی معاملات رکھتا ہے، تو وہ اس کی تقویت کا باعث بنے گا، ظاہر ہے ہم اسے کرایہ دیں گے تو وہ اس کے کھاتے میں جائیں گے پیسے، تو کہ یہ سودی کاروبار میں تعاون کا ذریعہ بنتا ہے، کیونکہ یہ پیسہ ہو سکتا ہے کہ وہ سود کے کام میں لگائے مزید ترقی کے لیے، جو دنیاوی ترقی اسے نظر آ رہی ہے، حالانکہ اس کی ترقی نہیں ہے لیکن دنیاوی ترقی اسے نظر آ رہی ہے، اس اعتبار سے وہ سمجھے کہ میں جو ہے یہ پیسہ بھی اس میں لگاؤں تو مجھے اور تقویت ہوگی اور کاروبار میں ترقی ہوگی، تو یہ اس کے ذریعے سے جو ہے سد ذرائع کے ذریعے سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ یہ دونوں باتیں بھی کیا ہیں، ناجائز ہیں، یہ بھی نہیں کرنا چاہیے۔ اس کے بعد ہے سد ذرائع کی طرح اس کے مدعے مقابل دوسری اصطلاح فتح ذریعہ کی ہے، یعنی جو بات کسی فرض یا واجب کی ادائیگی کے لیے ضروری ہو اس کا بھی وہی حکم ہوگا، مسجد جانا کہ یہ جماعت میں شرکت کے لیے ضروری ہے، جو بات کسی مباح کا ذریعہ بنتی ہو وہ بھی مباح ہوگا، یعنی کہہ رہے ہیں کہ سد ذرائع کی مناسبت سے ہمیں پتہ چل رہا ہے کہ فتح ذریعہ یعنی جو وہ کام جو کسی دوسری چیز کے لیے کیا بنیں گے، کسی جائز کام کا ذریعہ بنیں گے، اس میں تو وہ تھا نا، پہلے والے میں یہ تھا کہ وہ جائز کام جو کسی مفسدے کا ذریعہ بنیں گے، اور یہاں پر یہ ہے کہ یعنی وہ کام جو کسی جائز کام کا ذریعہ بنیں گے تو اس کا بھی وہی حکم ہوگا، جیسے کہ مسجد میں جانا، ٹھیک ہے، مسجد میں جانا کیونکہ مسجد میں انسان نماز پڑھنے کے لیے جا رہا ہے تو مسجد جانا کہ یہ جماعت میں شرکت کے لیے ضروری ہے، جو بات کسی مباح کا ذریعہ بنتی ہے تو وہ مباح ہی ہے، ٹھیک ہے، جو کام مباح کا ذریعہ یعنی مباح کیا ہوتا ہے، جس میں نہ کوئی ثواب ہو نہ کوئی گناہ ہو، تو ایسے کام کا ذریعہ بننے والی بات بھی کیا ہوگی، مباح ہوگی، جیسے ضروریات زندگی کی مقدار سے زیادہ کمانا، صحیح ہے، زیادہ کمانا وہ اس لیے کما رہا ہے کہ مشکلات پریشانیوں میں وہ اس سے پیسے خرچ کر کے بچ سکے، اپنے آپ کو بچا سکے، کیونکہ شریعت کے دائرے میں رہتے ہوئے راحت بخش زندگی گزارنا بھی جائز ہے، شریعت کی حدود میں رہ کر اگر کوئی شخص
جو ہے آرائشی زندگی گزار رہا ہے، سکون کی اطمینان کی زندگی گزار رہا ہے تو یہ جائز ہے، یہ اس پر گناہ نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ امید کرتی ہوں لیکچر اچھی طریقے سے سمجھ آئے گا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس پڑھنے پڑھانے کو اپنی بارگاہ الہی میں قبول و منظور فرمائیں۔ وآخر الدعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم۔